अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, या बदू क्या होता है, या बदू किस चीज़ का नाम है, इस पर बहुत से लोगों की राय है। कुछ लोग कहते हैं कि ये इब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ है, कुछ लोग कहते हैं कि ये सरयानी ज़ुबान का लफ्ज़ है, और कुछ लोग इसे फ़ारसी से जोड़ते हैं। अमलियात के मैदान में या बदू एक कदावर, बेहतरीन, ताकतवर और ज़ोरावर मोकिल होता है, जिसका कद अमलियात में मोकिलात के दरमियान बहुत बड़ा होता है। यही वजह है कि या बदू का जो आमिल होता है वो इतना पावरफुल और बेहतरीन होता है कि उसका मुकाबला हर आमिल नहीं कर सकता, चाहे वो आमिल सिफली हो या अलवी। या बदू के जो मुकिलिन होते हैं और सूरत इखलास के जो मुकिलिन होते हैं, इसी तरह अल्लाह समद के मुकिलिन होते हैं, ये जोड़ में एक जोड़ रखते हैं। इनकी पावर एक जैसी होती है, ये आसानी से तस्खीर नहीं होते, ये बहुत आसानी से और बहुत जल्दी किसी आमिल का काम नहीं करते। प्यारे दोस्तों, इसी तरह सूरत इखलास का जो आमिल होगा, अल्लाह समद का जो आमिल होगा, वो भी इतना ही ताकत रखता होगा जितना या बदू का आमिल रखता है। प्यारे दोस्तों, या बदू का आमिल, सूरत इखलास का आमिल और इसी तरह अल्लाह समद का आमिल, ये इतने ज़्यादा ताकतवर होते हैं कि बड़े से बड़े नामवर जादूगर, बड़े से बड़े नामवर आमिलीन इसके सामने कुछ नहीं होते। वजह सिर्फ़ और सिर्फ ताकतवर मोकिलीन की होती है। इसी तरह इनके मोकिल ज़्यादा ताकत और ज़्यादा ताकतवर होने की वजह से जल्दी किसी भी आमिल का काम नहीं करते। ज़कात कबीर अकबर का तो आप लोगों ने नाम सुना होगा। जब तक आप ज़कात कबायर अकबर में शुमार न हो, उस वक्त तक इनके मोकिल आपके लिए इतना आसानी से काम नहीं करते। आपने आजकल बहुत से लोग देखे होंगे जो अमलियात के मैदान में बिल्कुल ज़ीरो होते हैं, सिफर होते हैं, वो काम नहीं कर सकते। उसकी वजह ये होती है कि वो मोकिलिन से डरते भी हैं, वो आवानों से डरते भी हैं, और वो ज़िक्र अस्कार नहीं कर सकते। जब आप किसी ताकतवर मोकिल का सामना करोगे, जैसे सूरत इखलास का मोकिल हुआ, अल्लाह समद का मोकिल हुआ, और फिर या बदू का आमिल हुआ, तो जब आप उनका सामना करोगे तो उनका सामना इतना आसान नहीं होता। वो जिस्मानी तौर पर आप पर बंदिशें लगा देते हैं, वो रूहानी तौर पर आप पर बंदिशें लगाते हैं, वो माली बंदिश भी लगा सकते हैं, जानी बंदिश भी लगा सकते हैं। बाज़ औक़ात अगर मौकिल कोई ख़ास मालूमात नहीं रखता हो तो वो जानी ऐसे हमले कर देते हैं कि बाज़ औक़ात आमिल मफलूज भी हो सकता है और बाज़ औक़ात आमिल इस दुनिया से चला जाता है। प्यारे दोस्तों, या बदू का अमल बहुत ज़्यादा ताकतवर होता है, चाहे वो पढ़ाई में हो या तावीज़ की सूरत में हो। ये इतना ज़बरदस्त शिकार करता है, इतना बेहतरीन वार करता है अपने शिकार पर कि वो शिकार फिर अपने आप को छुड़ा नहीं सकता। या बदू के आज का ये अमल तस्खीर क़ल्ब के लिए है, लोगों की तस्खीर को, लोगों के दिलों को तस्खीर करने के लिए है, लोगों के दिलों को काबू करने के लिए है, लोगों के रग रग में, जिस्म में, जान में और दिल में अपना मोहब्बत डालने के लिए है। बाज़ औक़ात जब हम पर काला जादू हो जाता है तो हमारी तस्खीर बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, जिसके बाद हमारे रिश्तेदार भी हमें छोड़ जाते हैं, हमारे दोस्त भी हमें छोड़ जाते हैं। हम जिस शख्स से अच्छाई करते हैं वो बुराई पे उतर आते हैं। लोग हमारी बात नहीं सुनते, बिला वजह और बग़ैर किसी वजह के हमसे नफ़रत करते हैं। हम जहाँ जाते हैं लोग हमारा सामना नहीं करते, बल्कि चिड़चिड़ापन और गुस्सा करते हैं। जब आपका दुकान हो, कारखाना हो, फैक्ट्री हो, वहाँ आप काम करते हों या रहते हों, तो लोग
حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں، اور لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آپ اس کے ساتھ نہ بیٹھو، نہ آپ کا اس کے ساتھ سلام دعا ہو، اور یہاں تک کہ اچھے سے اچھے رشتہ دار بھی ساتھ چھوڑ دیتے ہیں۔ اس کو تسخیر کہتے ہیں۔ جب آپ کی تسخیر بند ہو جاتی ہے، پھر آپ کو چاہیے کہ جلدی سے جلدی آپ اپنا علاج کر لیں، تاکہ آپ کا تسخیر کا جو معاملات ہوتے ہیں وہ واپس بحال ہو جائیں، ورنہ آپ لاکھوں اور کروڑوں قرض دار بھی ہو سکتے ہو۔ ظاہر سی بات ہے، جب آپ کی تسخیر بند ہوگی تو آپ کا کاروبار بھی ختم ہو جائے گا، اور جب آپ کا کاروبار ختم ہو جائے گا تو آپ دن بدن لاس میں جاتے رہو گے۔ کالا جادو جب انسان پہ وار کرتا ہے تو اس کی سب سے پہلی وار تسخیر کا بند کرنا ہوتا ہے۔ پیارے دوستوں، یا بدو کا یہ طلسم تسخیر کو کھول دیتا ہے۔ تسخیر چاہے جتنا بھی مضبوط طریقے سے بند کیا گیا ہو، یا بندش کی وجہ سے بند ہو، یا نظر بد کی وجہ سے بند ہو، وہ تسخیر کو کھول دیتا ہے، اور تسخیر پر ایسا بوسٹ لگا دیتا ہے کہ لوگ آپ کے گرویدہ اور دیوانے بن جاتے ہیں۔ آپ پھر جہاں بھی جاتے ہوں لوگ آپ کا عزت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، آپ کا حاجت پورا کرتے ہیں۔ تو دوستوں، تسخیر قلب کھولنا، تسخیر شخص کھولنا، تسخیر قلوب کھولنا، اور سارے مخلوق کے دل میں اپنا محبت پیدا کرنے کے لیے اس طلسم کو لکھا جاتا ہے۔ اس طلسم کو آپ تسخیر کے لیے بھی لکھ سکتے ہو، اور اس طلسم کو آپ محبت کے لیے بھی لکھ سکتے ہو۔ یہ طلسم محبت کے لیے اتنا بہترین اور کارگر کام کرتا ہے کہ بڑے سے بڑے عمل اس کے سامنے بالکل زیرو ہوتے ہیں۔ پیارے دوستوں، محبت اور تسخیر کے اس عمل کو ابھی لکھے گا، اور اس طلسم کو شوہر اپنے بیوی کے لیے لکھ سکتا ہے، بیوی اپنے شوہر کے لیے لکھ سکتی ہے، اور اپنے اولاد کے لیے لکھ سکتے ہو، اپنے بچوں کے لیے لکھ سکتے ہو، اپنے بہن بھائیوں کے لیے لکھ سکتے ہو، اپنے دوستوں کے لیے لکھ سکتے ہو، اپنے رشتہ داروں کے لیے لکھ سکتے ہو جو آپ سے ناراض ہو، اپنے ان رشتہ داروں کے لیے لکھ سکتے ہو جو ایک دوسروں سے ناراض ہو یا دشمنیاں رکھتا ہو۔ طریقہ کار یہ ہے کہ مشتری کے ساتھ میں سب سے پہلے آپ نے 3 عدد طلسم لکھنے ہیں مشک اور زعفران سے۔ 3 عدد طلسم لکھنے کے بعد آپ نے تینوں نقوش کے نیچے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام ضرور لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک نقش کو، تینوں نقوش کو ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے کے ایک نقش اپنے پاس رکھ دینی ہے، دوسرا نقش آپ نے اپنے گھر، کارخانہ، فیکٹری جہاں آپ کام کرتے ہوں وہاں لٹکا دینی ہے، اور تیسرے نقش کو آپ نے ایک میٹھے پان میں رکھ کر بہتے پانی میں بہا دینا ہے۔ پیارے دوستوں، یہ نقش 3 دن کے اندر اندر کمپلیٹ اپنا رزلٹ دکھا دیتا ہے۔ 3 دن کے اندر اندر آپ کو بہترین سے بہترین رزلٹ ملے گا تسخیر کے بارے میں۔ اس نقش کا اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے لکھنا ہو وہ دل کھول کر لکھ سکتا ہے۔ کوشش کیجیے گا کہ اس نقش کو ہاتھ سے لکھے گا، اس نقش کی فوٹو کاپی مت کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ پیارے دوستوں، کامنٹ باکس میں کامنٹ کیجیے گا، اور اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسا لگا، اور اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام، فیس بک اور دوسرے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں۔ ہو سکتا ہے کہ کسی دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائی کا بھلا ہو، تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، تمام مومنین و مومنات کو، تمام مسلمین و مسلمات کو، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہو۔ خاص کر وہ دوست، وہ بہن بھائی جو مصیبت زدہ ہے، جو بیمار ہے، جو لا علاج ہے، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو مدد کے منتظر ہیں۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔